गुंबद खजरा की छांव में बैठा हुआ था। मैंने सोचा इसको कुछ न कुछ रज़वी इंजेक्शन देने की जरूरत है, और जो इसके अंदर जरासीम है उन जरासीम को, और जो कोरोना है बदअकीदगी का, उसे निकालने के लिए कोई ना कोई दवा इसको देनी जरूरी है। मगर सुन्नी सही अकीदा ये सोचता है तुम मुझे जो चाहो कह सकते हो, मेरे पीर को जो चाहो वो कह सकते हो, मगर पीरों के पीर मुस्तफा की बारगाह में अगर तुम गुस्ताखी करोगे तो हमारी जान भी जा सकती है, हमें कोई परवाह नहीं है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला आप लोगों को सलामत रखे। दोस्तों, मुनाज़िर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अख्तर हुसैन आलिमी साहब बहुत अच्छी तकरीर करते हैं। अभी हाल ही में उन्होंने 2 मुनाज़रे किए, बेंगलोर में और झांसी में। आपने वो वीडियो ज़रूर देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो इस चैनल पर वो वीडियो है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों, मुफ्ती अख्तर हुसैन आलिमी साहब ने अपनी तकरीर में बताया कि एक वहाबी सुन्नी कैसे बना। तो आइए पूरी वीडियो देखते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मैं एक मौके पर मक्का मुकर्रमा और मदीने तैयबा ज़ियारत के लिए हाजिर हुआ। मदीने तैयबा में हाजिर था, मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिरी की सआदत मिली हुई थी। नमाज असर पढ़कर मैं अंदर जो कदीम मस्जिद नबवी है उसी में बैठा हुआ था। इत्तेफाक से एक नौजवान हाथ में एक किताब लिए हुए आया और ऐसे ही किताब जमीन पर फेंका और नमाज पढ़नी शुरू कर दी। मैंने उस किताब को हाथ में लिया, देखा तो उस किताब का नाम था अल बिदाया वन निहाया। आप हजरत बैठे बस थोड़ी देर, क्योंकि वक्त बहुत कीमती है। किताब का नाम था अल बिदाया वन निहाया। मैंने वो किताब हाथ में ले ली। जब वो नौजवान नमाज पढ़ चुका, मैं उससे करीब हुआ, किताब मेरे हाथ में थी। मैंने उससे कहा, हल अस्ततियु अन अतकल्लमक, क्या मैं आपसे कुछ बात कर सकता हूँ? उसने कहा, ला बासा भी, कोई हरज नहीं, आप बात कर सकते हैं। मैंने उससे पूछा, माज़ा तश्तगिल, मशगला क्या है आपका? मौके पर मक्का मुकर्रमा, मैं एक मौके पर मक्का मुकर्रमा और मदीने तैयबा ज़ियारत के लिए हाजिर हुआ। मदीने तैयबा में हाजिर था, मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिरी की सआदत मिली हुई थी। नमाज असर पढ़कर मैं अंदर जो कदीम मस्जिद नबवी है उसी में बैठा हुआ था। इत्तेफाक से एक नौजवान हाथ में एक किताब लिए हुए आया और ऐसे ही किताब जमीन पर फेंका और नमाज पढ़नी शुरू कर दी। मैंने उस किताब को हाथ में लिया, देखा तो उस किताब का नाम था अल बिदाया वन निहाया। आप हजरत बैठे बस थोड़ी देर, क्योंकि वक्त बहुत कीमती है। किताब का नाम था अल बिदाया वन निहाया। मैंने वो किताब हाथ में ले ली। जब वो नौजवान नमाज पढ़ चुका, मैं उससे करीब हुआ, किताब मेरे हाथ में थी। मैंने उससे कहा, हल अस्ततियु अन अतकल्लमक, क्या मैं आपसे कुछ बात कर सकता हूँ? उसने कहा, ला बासा भी, कोई हरज नहीं, आप बात कर सकते हैं। मैंने उससे पूछा, माज़ा तश्तगिल, आप करते क्या हो? आपका मशगला क्या है? आपका वर्क क्या है? आपका काम क्या है? उसने कहा, अतअल्लम फिल जामिया अल इस्लामिया बिल मदीनतिल मुनव्वरा, मैं मदीना यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ, वहां का तालिबे इल्म हूँ। मैंने उससे पूछा, ऐना तस्कुन, आप रहने वाले कहाँ के हो? उसने कहा, अस्कुन मिन सूडान, मैं सूडान का रहने वाला हूँ, मेरा ताल्लुक सूडान से है। मैंने उससे पूछा, फी अय्य सफ़िन तक़रा, आप किस क्लास में पढ़ते हो? उसने कहा, फी सफ़ी साबिअ, मैं 7वीं क्लास का तालिबे इल्म हूँ। मैंने उससे पूछा, हल क़राता किताबन फिल अक़ीदा, क्या आपने अक़ीदे की कोई किताब पढ़ी है?
لا میں نے عقیدے کی کوئی کتاب اب تک نہیں پڑھی ہے، میں نے سوچا کہ لاؤ ذرا معلوم کروں یہ ادھر کا ہے یا ادھر کا ہے، یہ سنی صحیح عقیدہ ہے یا کچھ اور ہے۔ سوڈان افریقہ کا ایک ملک ہے، وہاں کا رہنے والا، اس سے میں نے پوچھا الناس یذهبون الى روضۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول پاک کی بارگاہ میں لوگ فوج در فوج پہنچ رہے ہیں، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہے ہیں، کیا رسول پاک اسے سنتے ہیں یا نہیں سنتے ہیں؟ میں نے سوچا کہ لاؤ یہ سوال کروں، اگر یہ کہتا ہے کہ سنتے ہیں تو میں سمجھ جاؤں گا کہ یہ ادھر کا ہے، اور اگر انکار کرے گا تو میں سمجھ جاؤں گا کہ یہ ادھر کا ہے، مجھے اور کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ چنانچہ میں نے اس سے جب یہ کہا الناس یذهبون الى روضۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ رسول پاک کے روضے اطہر پر گنبد خضرا پر حاضری دے رہے ہیں، کیا رسول پاک اسے سنتے ہیں؟ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ فوراً کہا قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن الکریم انک میت و انہم میتون، اس کے بعد خود آگے وہ کہتا ہے فکلہم سوا سوا۔ اس کا مطلب آپ نہیں سمجھ سکے، علماء نے سمجھ لیا ہوگا، آپ زیادہ سمجھدار ہیں اس لیے نہیں سمجھ سکے۔ مولانا لوگوں کو آپ لوگ اولڈ مین سمجھتے ہیں، کہتے ہیں یہ تو 1400 سال پرانی ہی بات بتاتے ہیں، دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی۔ یہ لوگ یہی کہتے ہیں نماز یوں پڑھو، روزہ یوں رکھو، کرتا یوں پہنو، لباس یوں پہنو، آپ اپنے آپ کو یوں رکھو، بال یوں رکھو، داڑھی یوں رکھو، یہ اسی میں پھنسے ہوئے ہیں۔ دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی؟ میرے نوجوانوں بتاؤ دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے؟ نمرود کہاں چلا گیا؟ فرعون کہاں چلا گیا؟ قارون کہاں چلا گیا؟ شداد کہاں چلا گیا؟ ابو جہل کہاں چلا گیا؟ عتبہ اور شیبہ کہاں چلے گئے؟ بڑے بڑے دو پتی کہاں چلے گئے؟ سب کے سب اسی زمین میں دفن ہو گئے۔ کے وفادار غوث اعظم کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہیں۔ خواجہ غریب نواز کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہیں۔ محبوب الہی کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہیں۔ امام احمد رضا کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہیں۔ میرے مجاہد ملت کل بھی زندہ تھے، آج بھی زندہ ہیں۔ تاج الشریعہ کل بھی زندہ تھے اور آج بھی زندہ ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، گنبد خضرا کانفرنس، مسلک اعلی حضرت۔ گنبد خضرا کی چھاؤں میں لوگ سلام پڑھنے کے لیے جا رہے تھے۔ میں نے جب اس سے پوچھا اس نے یہی جواب دیا جو میں نے آپ کو سنایا، مگر آپ شاید نہیں سمجھ سکے۔ کیوں نہیں سمجھ سکے؟ اس لیے کہ میں نے عربی میں جواب دیا، اور یہ عربی جو میں نے پڑھی، اس عربی میں پہلا حصہ قرآن کریم کی آیت کریمہ ہے۔ قرآن کی آیت میں نے پڑھی جو اس نے جواب کے طور پر سنایا تھا۔ وہ کہتا کیا ہے میرے سوال کے جواب میں؟ قال اللہ تعالی فی القرآن، اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے انک میت، اے نبی آپ پر موت طاری ہوگی، وانہم میتون، اور دوسرے لوگوں پر بھی موت طاری ہوگی۔ اب آگے وہ اپنی طرف سے کہتا ہے کہ جب سب پر موت طاری ہوگی، سب موت کے منہ میں چلے جائیں گے، سب کو موت آنی ہے، فکلہم سوا سوا، سب کے سب برابر ہیں۔ اس نے یہ نظریہ پیش کیا سب کے سب برابر ہیں، یعنی کوئی نہیں سنتا ہے، جیسے عام لوگ نہیں سنتے ہیں وہی حال رسول پاک کا ہے۔ یہ گنبد خضرا کے سائے میں بیٹھ کر روزانہ تعلیم لینے والا طالب علم کہہ رہا ہے، مدینہ یونیورسٹی میں پڑھنے والا اسٹوڈنٹ کہہ رہا ہے۔ اس نے جب یہ کہا تو میرے دل کو غیرت آئی۔ میں گنبد خضرا کی چھاؤں میں بیٹھا ہوا تھا، میں نے سوچا اس کو کچھ نہ کچھ رضوی انجیکشن دینے کی ضرورت ہے، اور جو اس کے اندر جراثیم ہے ان جراثیم کو، اور جو کورونا ہے بدعقیدگی کا، اسے نکالنے کے لیے کوئی نہ کوئی دوا اس کو دینی ضروری ہے۔ چنانچہ میں نے اس سے کہا حل سمیت اسم شیخ ابن القیم، کیا آپ نے شیخ ابن قیم کا نام سنا ہے؟ ابن قیم کو آپ نہیں جانتے ہوں گے، یہ علماء اہل حدیث کے بہت بڑے عالم ہیں، جماعت غیر مقلدین کے پیشوا ہیں، ان کا نام ابن قیم ہے۔ میں نے یہ نام اس لیے لیا کہ آدمی
दूसरों की मानने में तरद्दुद में रहता है मगर अपनों की तो मानता ही मानता है। इसलिए मैंने उस गैर मुकल्लिद आलिम का जिक्र किया जिसको सारे उलमाए अहले हदीस अपना पेशवा मानते हैं। उनका नाम इब्ने कय्यिम है। मैंने कहा क्या आपने इब्ने कय्यिम का नाम सुना है? उसने कहा हाँ मैंने सुना है। मैंने कहा उनकी एक किताब है जिसका नाम अर्रूह है, क्या आपने इस किताब का मुताला किया है? उसने कहा ला, नहीं मैंने इस किताब का मुताला नहीं किया है। मैंने उससे कहा कि इब्ने कय्यिम ने अपनी किताब अर्रूह के अंदर ये लिखा है कद सहा अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नल अंबिया अहयाउन फी कुबूरिहिम युसल्लून। उलमाए हदीस के ये पेशवा अपनी किताब अर्रूह के अंदर लिख रहे हैं कि सही हदीसों से ये साबित है कि जितने नबी हैं सब अपनी कब्रों में जिंदा हैं और नमाज पढ़ते हैं। जब मैंने उसकी ये इबारत पेश की और किताब अर्रूह का हवाला दे करके मैंने उससे पूछा क्या इब्ने कय्यिम ने जो ये लिखा है आप इसको मानते हो? अब जाहिर सी बात है बात आ गई अपने मौलाना की, तो कैसे इनकार कर सकते हैं। यही वो नुक्ता है जिसे समझने की जरूरत है। कुछ लोग ऐसे हैं कि अगर उनके पीर के बारे में कोई कुछ कह दे, उनके उस्ताद के बारे में कोई कुछ कह दे, उनके शेख के बारे में कोई कुछ कह दे तो वो आपे से बाहर हो जाते हैं, वो उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते। मगर सुन्नी सही अकीदा ये सोचता है तुम मुझे जो चाहो कह सकते हो, मेरे पीर को जो चाहो वो कह सकते हो, मगर पीरों के पीर मुस्तफा की बारगाह में अगर तुम गुस्ताखी करोगे तो हमारी जान भी जा सकती है। हमें कोई परवाह नहीं है, हमारे घर लुट जाए हमें उसकी कोई परवाह नहीं है, मगर ये हम भला कैसे बर्दाश्त कर लें कि मुस्तफा की शान में गुस्ताखी की जाए। इसीलिए हम चीखते हैं, हम आवाज लगाते हैं, मगर हम ये भी जानते हैं कि कानून के शिकंजे में रहा जाता है तो हम कानून को गुहार लगाते हैं, ऐ कानून तू आ और इंसाफ कर कि जब हमने किसी के मजहबी पेशवा की तौहीन नहीं की तो कायनात के सबसे अजीम पेशवा की तौहीन क्यों की जाती है? इसलिए अगर आज नहीं तो कल मैदान महशर में देखा जाएगा, जालिम अपने कैफरे किरदार को पहुंचेगा और अहले ईमान जन्नत की पहाड़ों में। वाह वाह वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, गुंबदे खजरा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत। मैंने अर्रूह किताब का हवाला दे करके जब उससे पूछा कि बताइए आप इसको मानते हैं कि नहीं मानते हैं, उसने कहा हाँ मैं मानता हूं। जब उसने कहा मैं मानता हूं तो मैंने फिर एक सवाल ठोक दिया। मैंने कहा आपने अभी कुरान की आयत पेश की थी जिससे आप ये साबित करना चाहते थे कि नबी सुनते नहीं हैं। मैंने इब्ने कय्यिम के हवाले से हदीस पेश की जिसमें लिखा हुआ है कि नबी जिंदा हैं और जो जिंदा है वो बिला शुबह सुनता है। तो अब बताइए आपने जो आयत पेश की जिससे आपने साबित करना चाहा कि नबी सुनते नहीं हैं वो सही है, या जो हदीस मैंने इब्ने कय्यिम के हवाले से पेश की जिससे साबित होता है कि नबी जिंदा हैं सुनते हैं ये सही है? दोनों में सही क्या है? अब वो बेचारा इम्तिहान में पड़ गया। बहुत देर तक वो सोचता रहा। जब उसको कोई जवाब नहीं बन पड़ा तो उसने मुझसे कहा बैन माना हाजिल आया व हाजिल हदीस, या शेख बैन लना माना हाजिल आया व हाजिल हदीस। कहता शेख मेरी समझ में बात नहीं आ रही है कि दोनों में सही क्या है, मुझे हदीस का भी माना बताइए, कुरान करीम की आयत का भी मतलब समझाइए। मैंने उसको थोड़ी देर तक अपने अंदाज में परेशान किया ताकि ये समझ जाए कि सिक्के के एक रुख को देख करके हकीकत तक नहीं पहुंचा जा सकता है जब तक कि सिक्के के दोनों रुख का मुताला न किया जाए। आजकल कुछ लोग सिक्के का एक रुख दिखा करके कौम को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। ये तो इमाम अहमद रजा का कमाल है कि उसने हर हकीकत से निकाब को उलट करके और कौम को गुमराहों से मतनब्बे करते हुए फरमाया सोना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो चोरों की रखवाली है। मैंने उसके सामने जब तफसील रखी उसने कहा शुक्रन लगाया शेख,
آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے قرآن اور آیت حدیث کا مطلب سمجھا دیا اور اسے تسلیم کیا کہ بے شک نبی زندہ ہیں اور قبروں میں اپنے اپنے آرام فرما، اپنی اپنی قبروں میں آرام فرما ہے اور پکارنے والوں کی پکار کو وہ سنتے ہیں۔ اس نے اس بات کو تسلیم کیا۔ میں نے سکے کا دونوں رخ جب اس کے سامنے رکھا ہوا حیرت میں پڑ گیا۔ میں یس کرنا چاہتا ہوں کہ آج بھی ایک جماعت جبہ و لباس میں قوم کو گمراہ کرنے کی ناپاک کوشش میں لگی ہوئی ہے اور کلمہ پڑھنے کے باوجود وہ در حقیقت قرآن کا بھی انکار کر رہی ہے اور حدیث کا بھی انکار کرتی ہے۔ اسی ہندوستان میں یہ جماعت بھی پائی جاتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے بارے میں فرمایا، حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، وہ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تسبوا صحابی، میرے صحابہ میں کسی کی شان میں گستاخی کے کلمہ مت بولنا۔ رسول پاک کا ارشاد ہے، میرے صحابہ میں سے کسی کی شان میں گستاخی مت کرنا، ان کی شان ایسی بلند و بالا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفا، ان کی شان یہ ہے کہ اگر تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر دے اور میرا صحابی 2 کلو 4 کلو جو اللہ کے راستے میں خرچ کر دے تو تمہارا احد پہاڑ کے برابر سونا میرے صحابی کے 2 کلو جو کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ یہ رسول پاک کے صحابہ کی شان ہے، مگر کلمہ پڑھنے والوں کا ایک گروہ اس وقت ہندوستان بھر میں توہین صحابہ کی تحریک چلا رہا ہے اور جگہ جگہ رسول پاک کے صحابہ کی شان میں گستاخی کر کے اپنی بدبختی کا ثبوت دے رہا ہے۔ بتائیے، رسول پاک تو یہ فرمائیں کہ میرے صحابہ کو تم برا مت کہنا، مگر جماعت ایک ایسی پائی جاتی ہے کہ جو کلمہ پڑھنے کے باوجود رسول پاک کے صحابہ کی توہین کر رہی ہے۔ جگہ جگہ اپنی مسجدوں میں، اپنے عوام میں، اپنے لوگوں میں صحابہ کی عظمت پر کیچڑ اچھالنے کی ناپاک کوشش کی جا رہی ہے۔ اسی وجہ سے 2 مہینے کے اندر مجھے 2 مرتبہ ایسے ناہنجاروں سے مناظرہ کرنے کے لیے مجبوراً جانا پڑا۔ پہلی بار میں بنگلور گیا اور ابھی چند روز پہلے مجھے جھانسی جانا پڑا، لیکن الحمدللہ دونوں جگہ دنیا نے یہ دیکھ لیا، کل کے رضا ہے خنجرے خوخار برفبار، آدھا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کریں۔ قیامت تک جب تک مصطفیٰ کے سچے وفادار رہیں گے، امام احمد رضا کے افکار و نظریات کو پھیلانے والے جب تک رہیں گے، کسی صحابی کی شان میں اگر کوئی انگلی اٹھائے گا تو کوشش کی جائے گی کہ قانون کی زبان سے اس کی انگلی کو کاٹنے کی کوشش کی جائے۔ کوئی زبان اگر کھلے گی تو قانون کی زبان کے ذریعہ اس کو کاٹنے کا ہنر بھی جانا جاتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، گنبد خضرا کانفرنس، مسلک اعلی حضرت۔ کلمہ پڑھنے والوں کی ایک جماعت اسی ہندوستان میں پائی جاتی ہے جو صحابہ پر تبرہ کرتے ہوئے فخر محسوس کرتی ہے۔ میں اور مزید تو کچھ نہ کہوں گا، لیکن یہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ جس طرح سے کچھ سالوں پہلے تک سعودیہ عربیہ نے وہابیت کو پھیلانے کے لیے اپنی دولت کا دہانہ کھولا، آج بھی کچھ ملک جو گستاخانے صحابہ میں شمار کیے جاتے ہیں اپنی دولت کا منہ کھولے ہوئے ہیں، اور ہندوستان کے بہت سارے ٹٹو اس کا شکار ہو کر مسجد و محراب کے ذریعہ ان کے ناپاک عزائم کی تکمیل میں لگے ہوئے ہیں اور رافضیت کو پھیلانے کا کام کر رہے ہیں۔ مجھے کبھی کبھی افسوس ہوتا ہے اپنے ان شعراء پر، سب کی بات نہیں کرتا، اور اپنے ان نوجوانوں پر کہ اگر ان کے سامنے صدیق اکبر کا نام لیا جائے تو یہ نہیں پنچ مچلتے ہیں، ان کے سامنے اگر عمر فاروق اعظم کا ذکر کیا جائے تو یہ نہیں مچلتے ہیں، ان کے سامنے اگر عثمان غنی کی سخاوت کا ذکر نہ کیا جائے تو یہ نہیں مچلتے ہیں، اور اگر شاعر نے علی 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 کہنا شروع کر دیا تو لگتا ہے کہ یہ مطلب ایسا لگتا ہے کہ دربار علی میں پہنچ گئے اور جیب سے پیسہ نکالنا شروع کر دیا، اور اس کے بعد میں پھر وہ شاعر اسی ایک لفظ
लफ्ज को 50 मरतबा दोहराता है। जाहिर सी बात है जब मिजाज स्टेज से ऐसा बनेगा तो कौन सहाबा की गुस्ताख बनेगी। इसलिए इस पहलू से भी हमें सोच। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दें। फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।